अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हम सबको सेहत, हिदायत और आफ़ियत के साथ रखें। मुझे कुछ गिफ्ट्स लेने थे, उसके लिए सोच रही थी कहाँ जाऊँ, तो फिर करीब तरीन जो जगह है ना, मुझे मार्शल से समझ में आया। और आप में से देखने वाले अक्सर लोग जानते होंगे, जो कनाडा और अमेरिका में रहते हैं उन्हें तो पता होगा मार्शल्स क्या है। ये ऐसा स्टोर है जहाँ पे हमें अच्छी ब्रांडेड चीज़ें जो हैं थोड़ी सी कंपैरेटिवली कम प्राइसेस में मिल जाती हैं। तो किसी के लिए भी कोई गिफ्ट लेना हो तो यहाँ से अच्छा मिल जाता है। और गिफ्ट जो है वो हदीस पाक का जैसा मफ़हूम है कि आपस में तोहफ़ा दिया करो, इससे मोहब्बत बढ़ती है। तो गिफ्ट देना अच्छा लगता है, गिफ्ट लेना भी अच्छा लगता है। अभी जैसे ईद गुज़री है, ईदियाँ मिलती हैं, गिफ्ट्स एक दूसरे के साथ एक्सचेंज किए जाते हैं। और ये बड़ी ही अच्छी हमारी एक रिवायत भी है। हमारे कल्चर में जैसे ये समझा जाता है कि जब भी हम किसी की तरफ जाते हैं, कहीं पे भी किसी से मिलने भी जाना हो, तो ये एक अच्छी चीज़ समझी जाती है। बड़ी वैल्यूएबल ट्रेडिशन है ये कि खाली हाथ नहीं जाया जाए, कुछ ना कुछ लेके जाएं। तो मुख्तलिफ़ हैं आइटम्स होती हैं जो हम एज अ गिफ्ट दे सकते हैं। बच्चों के लिए देखना हो तो सबसे पहले तो टॉयज़ में बहुत सारी ऑप्शंस मिल जाती हैं। उसके अलावा उनकी क्लोथिंग ली जा सकती है। न्यू बॉर्न जो होते हैं उनके लिए तो बहुत ही खूबसूरत सी अब इतनी मार्केट में चीज़ें हैं कि इंसान इजीली कुछ भी उसमें से चूज़ कर सकता है। और अगर हम किसी के घर वैसे जा रहे हों तो फिर हमें मतलब मौके की मुनासबत के लिहाज से हमें गिफ्ट चूज़ करना होता है। बेहतरीन तोहफ़ा जो है वो खुशबू, जिसको हमारे नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद किया है। तो परफ्यूम या खुशबू किसी को देना ये एक बेहतरीन तोहफ़ा है। अच्छा, तोहफ़े से रिलेटेड एक चीज़ जो कुछ साल पहले मेरे इल्म में आई वो ये है, हुआ ऐसा ही था कि हमें हमारे फैमिली फ्रेंड्स हैं उनकी तरफ बेटी पैदा हुई तो हमें उनकी तरफ जाना था। तो तब हमारे एक जो फ्रेंड हैं वो आलिमा उस वक्त में बन रही थी। तो उन्होंने हमें रास्ते में बोला कि आप लोग ये नियत कीजिए कि हम जो भी न्यू बॉर्न बेबी के लिए गिफ्ट्स लेके जा रहे हैं, ये नियत ये करनी है कि हम उनकी अम्मी को दे रहे हैं, मतलब मदर को, पेरेंट्स को हम दे रहे हैं, बच्चे को नहीं दे रहे। क्योंकि अगर हम इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो जब नाबालिग बच्चे जो होते हैं ना, अगर कोई चीज़ उनकी पोजेशन में, उनकी मलकियत में हो ना, जैसे कोई उनको कोई चीज़ दे रहा है, कोई गिफ्ट दे रहा है, तो फिर वो मालिक होते हैं। और हम उनकी इजाज़त के बगैर, पेरेंट्स जो हैं वो उनकी बच्चों की चीज़ें इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो हैरान हुए बड़े ये बात सुन के, क्योंकि हमारे यहाँ जैसे आम तौर पे फैमिलीज़ में होता है कि ख़ास तौर पे ईद के मौके पे होता है, अक्सर यही किया जाता है कि गिफ्ट्स भी जो होते हैं वो कहीं से चीज़ आई होती है तो हम आगे उसको देखते हैं कि नहीं भाई ये तो एक्स्ट्रा है, या हम ऐसे जो चीज़ है हमारे पास, इसको एज अ गिफ्ट हम किसी और को भी दे सकते हैं। यहाँ पे समटाइम्स हमें ऐसे भी करना पड़ता है कि घर में कोई चीज़ होती है और हम वही चीज़ जो है उसको आगे पास ऑन कर देते हैं। तो इन सब चीज़ों में ये चीज़ बहुत अहम है कि जब भी किसी को भी गिफ्ट दें, ख़ास तौर पे जब किसी बच्चे के लिए कोई चीज़ लेना, तो देने वाले की नीयत पे डिपेंड करेगा। तो देते हुए हमेशा ये नियत करें कि हम पेरेंट्स को दे रहे हैं, बच्चों को नहीं। क्योंकि फिर पेरेंट्स जो हैं वो बच्चों से हम बोरो तो कर सकते हैं, उनसे वक्ती तौर पे ले सकते हैं चीज़। मिसाल के तौर पे अभी ईद गुज़री है, मुझे बच्चों को ईदी मिली, अब मुझे भी किसी को ईदी देनी है तो मैं बच्चों के पैसे लेके यूज़ तो कर सकती हूँ कि उन्हीं पैसों से मैं किसी दूसरे को दे दूँ, लेकिन वो मेरे पास बच्चों की अमानत होगा और मुझे फिर वो उनको वापस करना होगा। ये इसके बारे में रूलिंग है। तो मैं जब जब ये पता चला ना, तो मैं बड़ा इस चीज़ में ना पहले तो परेशान भी हुई कि जब तक नहीं पता था तो हम लोग कर लेते हैं ना, ख़ास तौर पे छोटे बच्चों के टॉयज़ वगैरह का अक्सर हम लोग कर लेते हैं कि कहीं से आए हैं, हम कहते हैं इसके साथ के तो मिलते जुलते तो हैं बच्चे के पास, एज़ इट इज़ रखा, और कहीं पे भी ज़रूरत होती है तो हम उसको फिर यूज़ कर लेते हैं ऐसे। फिर ये चीज़ समझी तो आज बस ये गिफ्ट्स की बात हो रही थी तो मेरे जहन में आया कि ये बात मैं आपके साथ भी शेयर करूं। हो सकता है मेरे देखने सुनने वालों में से किसी की इस्लाह हो जाए जिसको ये चीज़ नहीं पता हो। किसी को भी गिफ्ट देना हो, सबसे पहले तो ना ये नियत करें कि ये सुन्नत है, और सुन्नत की नियत अगर हम कर लेंगे तो हमें उसमें सवाब भी मिलेगा। और फिर दूसरी चीज़ ये है कि अपन खुद हम लोग पहले ये देखें, इंसान सारी ज़िंदगी ना सीखता रहता है, और जब इंसान
نئی بات کو سیکھنے اور اپنانے کو بند کر دینا، مطلب یہ کہ وہ خود کو پرفیکٹ سمجھنے لگ جائے، تو سمجھ لیں کہ بس پھر یہ اس کا ڈاؤن فال ہے۔ اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو سکھائیں، خود بھی یہ پریکٹس کریں کہ کہیں سے کوئی بھی آپ کو گفٹ دے نا، تو ہم یہ کیا کریں کہ اس گفٹ دینے والے کو اپریشیٹ ضرور کریں، اس کی دی ہوئی چیز میں خاص طور پہ اپنے بچوں کے سامنے کبھی بھی کوئی کمی نہیں نکالیں کہ یہ چیز اچھی نہیں ہے یا یہ مجھے پسند نہیں آئی۔ ہمیشہ دینے والے کو اپریشیٹ کریں، بچوں کو یہ سکھائیں کہ دینے والے کی کے خلوص کو دیکھیں، اس وقت کو دیکھیں جو اس نے اپنی مصروفیت میں سے وقت نکالا، پھر جا کے ہمارے لیے کوئی چیز خریدی ہے، اور دینے والا اپنی استطاعت کے مطابق اچھی چیز ہی دیتا ہے۔ اور ہم خود بھی یہی کوشش کریں کہ جب کسی کو کوئی چیز دیں تو ویسا ہی چوز کر کے دیں جیسا ہمیں اپنے لیے جو اچھی چیز لگتی ہے اس لحاظ سے ہی دیں۔ اور جب اللہ کے لیے کسی کو کوئی چیز دینی ہو تو پھر تو بیسٹ دینی چاہیے، کیونکہ وہ ہم اللہ کے لیے دے رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ بچوں کو یہ نہیں بچے ہم سے سیکھیں ہمیں دیکھتے ہوئے کہ جتنی مہنگی چیز ہوگی وہ ویلیویبل ہے، جتنی ایکسپینسو کسی نے گفٹ دیا ہے تو اس کی ہم تعریفیں کریں، واہ واہ کرنے لگ جائیں۔ کسی کی کم پیسوں کی کم قیمتی چیز ہو تو اس کو ہم کہیں کہ نہیں یہ اچھا نہیں لگا، اس قسم کی چیز ہم پیرنٹس گھر میں نہیں کریں، کیونکہ بچے ہم لوگوں سے سیکھتے ہیں۔ یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے گفٹس کو لے کے، بچوں کو ہمیشہ دوسروں کی لائی ہوئی چیز کی قدر کرنے کی عادت ڈالنا یہ بہت ضروری ہے۔ اور خود جب کسی کے لیے چوز کریں تو تب بھی بچے کو یہ چیز بھی ہم نے ہی سکھانی ہے کہ بیسٹ چیز خریدیں۔ اس میں آپ یہ نہیں مطلب کر لیں کہ بس جیسے صرف یہ کہ نام برائے نام جو ہم کسی کے لیے چیز کہ نہیں یہ تو مجبوری ہے یہ دینا ہے، کیونکہ ہمیں اگر ہم نیت پہ ڈیپینڈ کرے گا، کسی کو خوش ہو کے چیز دیں گے تو اس کو ضرور پسند بھی آئے گی، اور اگر ہم ہی دیتے ہوئے تنگ دلی سے لے رہے ہیں اور دیتے ہوئے ہماری ہی نیت ٹھیک نہیں ہوگی تو اگلا بھی لینے والا بھی اس چیز کی قدر نہیں کرے گا۔ تو گفٹس کے لیے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، بہت ساری آپشن، جیسے میں کر رہی تھی آپ سے شروع میں بات، ہم ہوم ڈیکور میں سے کوئی چیز دیکھ سکتے ہیں، کچن آئٹمز ہوتی ہیں، اب تو بہت خوبصورت برتن ہے، ابھی آپ نے مارشلز میں دیکھا ہے کتنی طرح کی چیزیں ہیں یہاں پہ کہ انسان کے لیے ڈیسائیڈ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہوم ڈیکور میں سے پرفیومز ہیں، بیگز ہیں، عام طور پہ جو گفٹس میں دی جاتی ہیں چیزیں، تو بس یہی ہیں جن کو اگر ہم تھوڑا سا سوچ سمجھ کے خرچ کریں تو ہمیں بہت اچھی مناسب چیز بھی مل جاتی ہے۔ اور ابھی اس میں آپ نے دیکھا اس ویڈیو میں جو برتن تھے یہاں پہ بہت ہی خوبصورت، اور یہ جو ابھی ریسنٹلی ٹرینڈ میں ہے نا گولڈن اور سلور والے خوبصورت سے سرونگ پلیٹرز ہیں، اور بہت خوبصورت سی ان کی اپیرنس ہی ایسی ہوتی ہے، اس کے اندر پھر کھانا رکھا ہوا اتنا اچھا لگتا ہے، تو وہ بڑے اچھے لگ رہے تھے مجھے تو اس دفعہ میں۔ باقی جو ہے وہ یہی ہے کہ گفٹ جب ہم کسی کو دیتے ہیں تو وہ ہماری میموری کا حصہ بنتے ہیں، ہم بچپن سے جو ہمیں چیزیں ملی ہوتی ہیں وہ ہمارے دل کے قریب ہوتی ہیں، ہم ان کو یاد رکھتے ہیں، سنبھال کے رکھتے ہیں، تو کوشش کریں کہ ایسا ہی اچھا ہی کسی کو گفٹ دیں جو پھر اس کو بھی اچھا لگے اور وہ بھی اس کو سنبھال کے رکھے۔ تو گفٹ سے ریلیٹڈ بس یہی کچھ تھوڑی سی باتیں تھیں جو میں نے سوچا کہ آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اور اپنے بچوں کو نا چیزوں کی قدر نہیں کرنی سکھانی، ہم نے اپنے بچوں کو احساسات کی اور دوسرے لوگوں کی فیلنگز کی قدر کرنی سکھائیں۔ ہم خود بھی یہ چیزیں وقت کے ساتھ ہی سیکھتے ہیں، اور جیسے میں نے پہلے ہی بولا کہ اگر ہم سیکھنا بند کر دیں گے نا تو سمجھیں کہ ہمارا ڈاؤن فال ہے۔ بس سیکھتے رہیں، پازیٹیو تھنکنگ رکھنی ہے، دوسروں کے بارے میں اچھا سوچیں، اور میں ہمیشہ یہ چیز کہتی ہوں کہ اگر ہم کسی دوسرے کی کسی بھی بات سے وقتی طور پہ ہرٹ بھی ہوتے ہیں نا تو اس کو ہم چھوڑ دیں، اللہ کے لیے چھوڑ دیا کریں۔ ابھی ہم رمضان سے باہر آئے ہیں، رمضان میں جانے سے پہلے بھی یہی تھا کہ اپنے دلوں کو صاف کر لیں اور دل میں کسی کے بارے میں کوئی برائی نہیں رکھیں، کیونکہ بے شک کسی کے لیے بھی ہم گفٹ لے لیں، بظاہر دیکھتے ہوئے بڑا مسکرا کے ملیں، لیکن جب تک دل صاف نہیں ہے نا تب تک پھر وہ تو منافقت بن جائے گی نا۔ تو بس یہی میرا آج کی ویڈیو میں پیغام تھا۔ آپ سے ملوں گی اگلی کسی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔